दोस्तों, हाजिर हैं आपकी खिदमत में सूरह रहमान का एक बहुत बेहतरीन वजीफ़ा लेकर। और ये वजीफ़ा बहुत ज़्यादा पावरफुल है और ख़ास तौर पर ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो अपने आप में उदास रहते हैं, बिला किसी वजह के उनका दिल नहीं लगता है, मन उचाट रहता है। बस उनको ऐसा महसूस होता है जैसे उनकी दुनिया उजड़ रही हो। उनको ऐसा लगता है अपने आप से आप कि जैसे वो सब कुछ छोड़कर कहीं तन्हाई में चले जाएं, इस दुनिया को छोड़ दें। तो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए ये वजीफ़ा है कि जो डिप्रेशन का शिकार रहते हैं। और दूसरा, ये सूरह रहमान का वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो अपना मतलब हासिल करने के लिए, अपने मकसद के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें करते हैं, लेकिन उनका मकसद पूरा नहीं हो पा रहा है। मिसाल के तौर पर वो लोग जो नौकरी के लिए कोशिश कर रहे हैं और उनकी नौकरी नहीं लग रही है, जॉब हासिल नहीं हो रही है, या वो लोग जो कारोबार करना चाहते हैं या कारोबार कर रहे हैं और उनके कारोबार में बरकत नहीं हो रही है, तो ये वजीफ़ा उन्हीं के लिए है। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये वजीफ़ा कब पढ़ना है या सुनना है और किस वक्त सुनना है, कितनी बार पढ़ना है, वो सब हम आपको इंशाअल्लाह इस वीडियो में बताएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक, और इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद और नफ़ा बख्श होने वाली है। इस वीडियो के ज़रिए आप अपनी तमाम परेशानियों को दूर कर सकते हो, अपने तमाम मक़ासिद को हासिल कर सकते हो। तो प्यारे दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक। और इसी तरह के वज़ाइफ, पुरानी वजीफ़े पाने के लिए, हासिल करने के लिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक कंटेंट दोस्त को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। तो प्यारे दोस्तों, सूरह रहमान को कौन नहीं जानता। सूरह रहमान ये वो सूरत है जिसको उरूसे कुरान कहा जाता है। इस सूरत की बेशुमार फजीलतें हदीस पाक के अंदर मौजूद हैं। और ये सूरत वो सूरत है कि जिनके दिल मुर्दा हो चुके हैं वो इस सूरत की तिलावत करें तो उनके दिल जिंदा हो जाते हैं। और जिनके दिलों में उदासी रहती है वो इस सूरत की तिलावत करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उनके दिल की उदासी ख़त्म हो जाएगी। वो लोग जिनके घरों में परेशानियां आती रहती हैं या जिनके घरों में आसेबी खलल बैठ गया है, आसेबी खलल है, किसी के घर के अंदर गैब से अचानक से बुरी बुरी डरावनी आवाज़ें आती हैं, तो वो इस सूरत को अपने घर के अंदर तिलावत करे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके घर से हर तरह की बला और मुसीबत भाग जाएगी। और वो लोग ख़ास तौर पर जिनके घर के अंदर बरकत नहीं होती है, जिनके घर के अंदर खुशहाली नहीं होती है, वो लोग भी इस सूरत की तिलावत करें तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उनके घर में खुशहाली आना शुरू हो जाएगी और रिज़्क की तंगी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। पूरा साल आप रिज़्क की ऐसी बरकतें देखेंगे कि आप हैरान हो जाएंगे। तो आइए इस सूरत के सबसे पहले हम हदीस की रोशनी में कुछ फ़ायदे जानते हैं, फिर हम आपको बताएंगे कि इसको आपको कितनी मर्तबा पढ़ना है और कब पढ़ना है। ये वही सूरत है जिस सूरत के अंदर वो लफ्ज़ एक आता है, बहुत ज़्यादा मशहूर है, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ये वही वाली सूरत है सूरह रहमान। तो चलिए पहले हदीस में इसके कुछ फ़ायदे देखते हैं, फिर उसके बाद हम आपको बताते हैं कि आपको इस सूरत को कब पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, कितनी मर्तबा पढ़ना है। आइए शुरू करते हैं। इस सूरत के यानी सूरह रहमान के कुछ फ़ज़ाइल समाअत कीजिए। इस सूरत मुबारक का नाम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरफ़ूअन उरूसुल कुरान मरवी है, यानी ये सूरत अपने हुस्न इबारत और उम्दा तर्ज अदायगी में दुल्हन की तरह आरास्ता व पैरास्ता और मुज़य्यन है।
جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے سامنے اس سورت کی تلاوت کی تو صحابہ خاموش بیٹھے رہے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سے اچھے تو وہ جنات تھے، جب بھی میں ان کے سامنے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھتا تو وہ کہتے کہ تیری کسی نعمت کی ہم ناشکری نہیں کرتے ہیں۔ اور بہقی نے شعب الایمان میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ ہر شے کی ایک زینت ہوتی ہے اور قرآن کی زینت سورہ رحمان ہے۔ پیارے دوستو، اب آپ اس کے بارے میں یہ تو جان ہی گئے ہو کہ سورہ رحمان کی فضیلتیں کس قدر ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے، جو اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، جن کا کوئی مقصد ہے اور وہ پورا نہیں ہو پا رہا ہے، مثلا جو بھی دل کے اندر ارادہ ہے، جو تمنائیں ہیں وہ پوری نہیں ہو پا رہی ہیں، تو اس سورہ رحمان کو 11 مرتبہ باوضو ہو کر بعد نماز عشاء یعنی عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے مصلی پر بیٹھے رہیں اور اول آخر درود پاک پڑھیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو، اور 11 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کریں انشاءاللہ عز و جل۔ اور تلاوت کرنے کے بعد پھر اپنے مقصد کے حصول کے لیے آپ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کریں۔ اس سورہ رحمان کی تلاوت کی برکت سے اللہ تعالی آپ کے مقصد کو بہت جلد پورا فرما دے گا۔ تو پیارے دوستو، اور خاص طور پر وہ لوگ کہ جن کے گھر کے اندر پریشانی ہے، جن کے گھروں کے اندر بیماریاں آ چکی ہیں، وہ اس سورت کو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے گھر کے اندر بلند آواز سے تلاوت کریں انشاءاللہ عز و جل۔ چند دن نہ گزریں گے کہ آپ کے گھر سے ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اور وہ لوگ کہ جن کے گھر موذی جانور جیسا کہ سانپ، بچھو یا کیڑے وغیرہ نکلتے ہوں، تو ان لوگوں کے لیے یہ ہے کہ اس سورت کو پانی پر دم کر کے گھروں کی دیواروں پر چھینٹا مار دیں انشاءاللہ عز و جل۔ اس سورہ رحمان کی برکت سے کوئی کیڑا، سانپ، بچھو وغیرہ آپ کے گھر کے اندر بالکل بھی نہیں نکلے گا۔ تو پیارے دوستو، اور خاص طور پر جن کا دل اداس رہتا ہے ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر سورہ رحمان کی تلاوت کریں، اور جیسے جیسے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ آتا جائے اپنے سینے پر دم کرتا چلا جائے، یعنی پھونک لگاتا چلا جائے انشاءاللہ عز و جل۔ چند دن نہیں گزریں گے کہ دل اپنے آپ خوشحال ہو جائے گا۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ وظیفہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، اور یہ قرآنی وظیفہ ہے، یہ ایسا ویسا وظیفہ نہیں ہے۔ اس کو آپ حضرات سماعت کریں اور آگے بھی لوگوں تک شیئر کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں۔ لائک کرنے میں آپ کا کچھ نہیں جاتا ہے، بس ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آنے والے ہر نئے وظیفے کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ چلیے، جب تک کے لیے اب ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ تعالی ہمارے تمام مسلمان بھائی بہنوں کو خوب برکتیں عطا فرمائے، خوشحال زندگی عطا فرمائے، دنیا میں عزت، آخرت میں جنت نصیب فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔